बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। मुतनाज़ा तरीन आईनी तरमीम की धौंस और जबर की बुनियाद पर एक गैर नुमाइंदा और नामुकम्मल ऐवान से मंजूरी, इसके हवाले से आज मैं आपको इन आईनी तरमीम का पस मंजर, इसके अगराज़ व मकासद, फिर उसके क्या क्या असरात हो सकते हैं और फिर इसका आइंदा का लाएअमल क्या हो सकता है, वो मैं आपको पॉइंट बाय पॉइंट आपको बताना चाहूँगा। पहले नंबर 1 कि 2.5 बरस से, इस पस मंजर के हवाले से बताऊं, 2.5 बरस से मुल्क में जारी लाकानूनियत, आइन की पामाली और जंगल के कानून का नफाज। नंबर 2 कौम और इमरान खान का झुकने से इनकार। नंबर 3 इमरान खान और तहरीक इंसाफ के खिलाफ शवाहिद की अदम दस्तयाबी। और नंबर 4 रियासत पर कब्जे की कोशिशें और अदलिया की जानिब से मुमकिन मज़ाहमत का खतरा। ये वो पस मंजर है। और अब इन आईनी तरमीम के अगराज़ व मकासद क्या है वो भी आप देख लीजिएगा। ये जो मजमूम इरादे हैं इनके, दस्तूर से पैदा होने वाले खतरात का अजाला, आइन तोड़े बगैर मार्शल लॉ का नफाज और इस मकसद के लिए अपाहज अदलिया की तश्कील, निजाम इंसाफ पर मुक्तदरा का मुकम्मल गलबा और कंट्रोल, निजाम इंसाफ के जरिए दस्तूर की मर्जी की तशरीहात और मुक्तदरा के गैर आइनी मंसूबों की राह में हायल रुकावटों का खात्मा, आला अदलिया को आइन और कानून की बजाय मुक्तदरा की मर्जी और खुशनुदी का गुलाम बनाना, आम इंतखाबात पर डाके के नतीजे में वजूद में आने वाली हुकूमत का तहफ़्फ़ुज़, जजिस को आइन की बजाय मुक्तदरा के इशारे और अबरू का पाबंद बनाना और अदालती निज़ाम में नाकाबिल कबूल सियासी और रियासती मुदाखलत को आइनी जवाज फराहम करना। इमरान खान साहब, तहरीक इंसाफ और 24 करोड़ अवाम पर इंसाफ के दरवाजे बंद करके इन्हें जमहूरी और सियासी अमल से मुकम्मल बेदखल करके सियासत, पार्लियामेंट और जमहूरियत पर बरोज़े शमशीर गलबे के मंसूबे को आगे बढ़ाना। मैं अब आपको यह बताऊंगा कि आईनी तरमीम के इख्तियार करदा तरीक़ेकार क्या थे, किस गंदे तरीके से इसको जो है इन्होंने वो करने की कोशिश की है। नंबर 1 जुल्म, जबर, धौंस, फस्तायत और अंधीला कानूनियत के जरिए अददी अक़लियत को अक्सरियत में बदलने की कोशिश की। सेनेटर्स और MNAs को वफादारियां बदलने पर मजबूर किया। पैसे और दौलत के बेदरेग इस्तेमाल से जमीरों की मंडियां लगाने की कोशिश की। तरमीम पर पार्लियामेंट के अंदर और बाहर मुबाहिसे की इजाजत न देना और पूरे अमल को बुलडोज कर देना। हिज़्ब इख्तिलाफ की सबसे बड़ी आवाज इमरान खान को कैद तन्हाई का शिकार करके तरमीम की हकीकत कौम पर आश्कार करने और अपनी पार्लियामेंट्री पार्टी को हिदायत देने से रोकना। एक नामुकम्मल ऐवान से बेहुदा सी कार्रवाई करके तरमीम मंजूर करवा लेना। अब मैं आप पे ये वाज़े करना चाहता हूं कि इस पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किरदार और रद्द अमल जो है वो क्या है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किरदार और रद्द अमल सबसे बड़ी मज़ाहिमत की है। हमने हफ्तों तक पुरअमन एहतजाज किया, डी चौक पहुंचे, सैकड़ों कारकुनों ने गिरफ्तारियां पेश की, 40 घंटे तक बदतरीन लाठी चार्ज और आंसू गैस बर्दाश्त किए। सियासी इश्तराकी अमल के जरिए हम ख्याल सियासी जमातों को मुतहर्रिक किया, तरमीम की निहायत जहरीली शिकों को निकलवाया और दस्तूर को मुकम्मल तबाही से बचाने के लिए खसूसी मेहनत की। अरकान पार्लियामेंट के अगवा के रियासी मंसूबे को नाकाम बनाकर अवामी मैंडेट के तहफ़्फ़ुज़ का एहतमाम किया। मौलाना से एंगेज किया ताकि उसे टोन डाउन किया जा सके। वोट का वादा नहीं किया। सेनेट से मंजूरी के बाद जामे रद्द अमल का इजरा। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जुल्म, जबर और धौंस की बुनियाद पर दस्तूर में तरमीम के आज के दिन को आइन और जमहूरियत के लिए यौम स्याह समझती है, यौम स्याह समझती है। याद रखिएगा, इन आइनी तरमीम के जरिए अदलिया की आजादी को दफन करके इसे अमलन हुकूमत और मुक्तदरा के हाथों में एक खिलौना बनाने की कोशिश की गई। इन तरमीम के हकीकी अहदाफ के असूल की इब्तदा सुप्रीम कोर्ट के सीनियर तरीन जज की बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तकर्री मंसूर अली शाह साहब की मैं बात कर रहा हूं, उसके अमल पर असरअंदाज होकर अदलिया में खुली मुदाखलत की शक्ल में कर दी गई है। इन आईनी तरमीम से अवाम के दुखों में तो किसी किस्म की कमी वाक़ई नहीं होगी। अलबत्ता इससे मुक्तदरा अशराफिया के मखसूस सियासी अज़ाइम की तकमील की राह में अदलिया जैसी आखिरी रुकावट भी हट जाएगी। पार्लियामेंट्री कमेटी के जरिए 3 सीनियर जजों में से एक की बतौर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान तकरीरी से सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान और चीफ जस्टिस मुक्तदरा के दरबान बन के रह जाएंगे। याद रखिएगा, ये वही हुकूमतें हैं
جن کے پاس ایک تھانے دار کو لگانے کا اختیار آ جائے تو یہ قیامت برپا کر دیتے ہیں، اور جب سپریم کورٹ کا چیف جسٹس کا اختیار ان کے پاس ہوگا تو اس ملک اور قوم کے ساتھ کیا کریں گے مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ چیف جسٹس کی ریٹائرمنٹ کے موقع پر تقرری کی اہلیت رکھنے والے تمام سینئر ترین ججز دستور اور انصاف کی بجائے پورا دن سیاسی حکومت اور اس کی سرپرست مقتدرہ کی خوشنودی کے لیے بھاگ دوڑ کرتے نظر آئیں گے، پورا دن خوشامد ہی کرتے رہیں گے کہ حکومت کے میں راضی رہے وہ جو 3 سینئر ججز ہوں گے، کیونکہ ان میں سے کسی ایک کو وزیر اعظم نے چیف جسٹس بنانا ہے۔ سپریم کورٹ اور ہائی کورٹس کی سطح پر تشکیل دیے جانے والے آئینی بینچز کے لیے ججز ان کمیٹیوں کے ذریعے مقرر کیے جائیں گے جن کمیٹیوں میں حکومت کو واضح عددی برتری اور غلبہ حاصل ہوگا۔ حکومت کی جانب سے آئین کو جو وائلیٹ کرنے کے معاملات ہیں مرکز اور صوبوں میں خاص طور پر ان آئینی بینچز کے سامنے رکھے جائیں گے، جن کی تشکیل حکومت کے کنٹرولڈ کمیشن کے ذریعے عمل میں لائی جائے گی۔ اس پورے عمل سے جوڈیشری عدلیہ بحیثیت آئینی ادارہ اپنی آزادی اور خود مختاری خود مختار حیثیت کمپلیٹلی کھو بیٹھے گی۔ انتظامیہ اور پارلیمنٹ جبکہ عملاً مقتدرہ کا دست نگر بن کے رہ جائے گی۔ سراسر بد نتیجے اور مکروہ سیاسی عزائم کے تحت یہ سب کچھ کیا گیا۔ ترامیم کو عوامی اسکروٹنی سے بچانے کے لیے ملک کے مقبول ترین سیاسی قائد ہمارے قائد عمران خان کو قید تنہائی میں رکھ کے عوام کی امنگوں کی ترجمانی سے محروم کیا گیا۔ پاکستان تحریک انصاف کے بانی چیئرمین عمران خان، ہمارے وزیر اعظم چیئرمین عمران خان کی ہدایات کی روشنی میں بھرپور مزاحمتی تحریک چلائی جائے گی اور پارلیمنٹ کے اندر اور باہر دستوری نظام کی تباہی کا وہ راستہ رکھے گی۔ اس متنازع ترین آئینی پیکج کے خلاف پرامن مزاحمت کرنے پر اپنے عوام، ہم خیال، اتحادی سیاسی جماعتوں اور ان کے قائدین کے مشکور ہیں۔ بے پناہ جبر و فسطائیت کے باوجود عمران خان سے وفا نبھانے اور پارٹی پالیسی کی مکمل پاسداری کرنے والے اراکین سینٹ اور قومی اسمبلی ہمارا فخر اور عوام کے حقیقی نمائندے ہیں۔ سلام ہے تم لوگوں کو۔ اربوں روپے کی آفرز آپ لوگوں نے ٹھکرائی ہے، بلیک میلنگ برداشت کی، اغوا برداشت کیا، خان کو نہیں چھوڑا۔ سلام ہے آپ کو، تمام ایم این ایز اور سینیٹرز کو جو نہیں چھوڑ کے گئے۔ اب میں آپ کو کچھ آئندہ کے لائے عمل کے حوالے سے بتاتا چلوں۔ بانی چیئرمین عمران خان صاحب کی قیادت میں آئین اور جمہوریت کو شخصی آمریت کے داخل کردہ علائشوں سے پاک کر کے قوم کو حقیقی آزادی کی منزل سے ہمکنار کروانے تک پرامن مگر فیصلہ کن مزاحمت جاری رکھیں گے۔ آپ سب کو اس کے لیے تیار رہنا ہوگا اور عمران خان صاحب کی ہدایات کا انتظار کرنا ہوگا۔ پولیٹیکل کمیٹی اپنی قیادت کے تھرو، آپ کی قیادت کے تھرو خان صاحب سے مشاورت کے بعد اصلاح عمل کا اعلان کرے گی۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ خان سے وفا نبھانے اور پارٹی پالیسی کی مکمل پاسداری کرنے والے اراکین سینٹ اور قومی اسمبلی ہمارا فخر اور عوام کے حقیقی نمائندے ہیں۔ سلام ہے تم لوگوں کو۔ اربوں روپے کی آفرز آپ لوگوں نے ٹھکرائی ہے، بلیک میلنگ برداشت کی، اغوا برداشت کیا، خان کو نہیں چھوڑا۔ سلام ہے آپ کو، تمام ایم این ایز اور سینیٹرز کو جو نہیں چھوڑ کے گئے۔ اب میں آپ کو کچھ آئندہ کے لائے عمل کے حوالے سے بتاتا چلوں۔ بانی چیئرمین عمران خان صاحب کی قیادت میں آئین اور جمہوریت کو شخصی آمریت کے داخل کردہ علائشوں سے پاک کر کے قوم کو حقیقی آزادی کی منزل سے ہمکنار کروانے تک پرامن مگر فیصلہ کن مزاحمت جاری رکھیں گے۔ آپ سب کو اس کے لیے تیار رہنا ہوگا اور عمران خان صاحب کی ہدایات کا انتظار کرنا ہوگا۔ پولیٹیکل کمیٹی اپنی قیادت کے تھرو، آپ کی قیادت کے تھرو خان صاحب سے مشاورت کے بعد اصلاح عمل کا اعلان کرے گی۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔